अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप खैर तो आफियत के साथ होंगे। अच्छा नाजरीन, देखिएगा, लेसन नंबर 9 कंटिन्यू था। जैसा कि आप अहबाब का इल्म में है कि चूँकि लेसन नंबर 9 चूँकि ये लॉन्ग था, तो इस वजह से हमने इसको मुख्तलिफ पार्ट्स में डिवाइड किया था। तो इसका पार्ट 1 एंड पार्ट 2 एंड पार्ट 3 इसका कंप्लीट हो चुका है। अब ओनली इस लेसन के 2 पार्ट रह गए हैं। तो आज इंशाल्लाह ताला हम पार्ट 4 को पढ़ गए, हम आगे की तरफ बढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा नाजरीन, देखिएगा, लेसन को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आप अहबाब से ये कहना चाहूँगा कि इससे पहले जो भी हमारे लेसन्स कंप्लीट हो चुके हैं, लेसन 1, लेसन 2, लेसन 3, 4, 5, 6, 7, 8, इनको कंप्लीट करें ताकि आप लोगों के लिए ये लेसन समझने में और इसकी मशक करने में आप लोगों के लिए आसानी हो। और मज़ीद जो दोस्त अब इन 8 लेसन्स को तो पढ़ चुके हैं, लेकिन जो लेसन नंबर 9 के पार्ट 1, पार्ट 2 है और पार्ट 3 है, इसको आप लोगों ने रीड नहीं किया, तो आप इसको लाजमा रीड करें। क्योंकि देखिएगा, जब तक आप लोगों के पीछे वाले जो हरूफ हैं, जो कलिमात हैं, वो क्लियर नहीं होंगे, तो आगे वाले लेसन में आप लोग कैसे कामयाब हो सकते हैं। तो इस वजह से अगर आप लोग इसको समझना चाहते हैं, इसको अंडरस्टैंड करना चाहते हैं और समझ कर पढ़ना चाह रहे हैं, तो पहले वाला जो पार्ट्स हैं आप लोग इनको कंप्लीट करके आप इसको क्लियर कर लें। जी आइए आगे हम लेसन की तरफ बढ़ते हैं। तो ज़बर तो, आइन, अलिफ ज़बर आ, इसमें हम आ को खींच कर अदा करेंगे क्योंकि अलिफ से पहले ज़बर इस्तेमाल हो रहा है, तो अलिफ मद्दा है। तो मीम, दो ज़ेर मिन, तो मिन, आइन ज़बर आ, ज़ैल, अलिफ ज़बर ज़, आज़, ब, दो पेश बुन, आज़ाबुन, इसमें हम जाल को खींचेंगे क्योंकि अलिफ मद्दा है, आइन को नहीं, क्योंकि आइन के ऊपर हरकत इस्तेमाल हो रही है, तो हरकत को बगैर खींचे और बगैर झटका दिए मारूफ अदा करते हैं। इसी तरह बा को हम तनवीन इनकी गुना करेंगे क्योंकि इसमें तनवीन इस्तेमाल हो रहा है। आइन ज़बर आ, तो, अलिफ मद ज़बर तो, आ तो, हमज़ा दो ज़बर अन, आ तो अन, गैन पेश गो, फ, अलिफ मद ज़बर फ, गुथ, हमज़ा दो ज़बर अन, गुथअन, कफ ज़ेर की, ता खरा ज़बर ता, कीता, ब दो ज़बर बन, किताबन, इसमें हमने काफ को नहीं खींचना क्योंकि इसमें हरकत है, और ता को हम खींचेंगे एक अलिफ यानी दो हरकत के बराबर, क्योंकि खरी हरकत यानी खरा ज़बर खरा ज़ेर उल्टा पेश को एक अलिफ यानी दो हरकत के बराबर खींच कर अदा करते हैं। और ज़िमनन नाजरीन, आप ये याद रखिएगा हमेशा कि तनवीन के साथ जब भी अलिफ या या का हरफ इस्तेमाल हो, तो आप लोगों ने उनको नहीं पढ़ना, क्योंकि ये जो ऐसे हरफ होते हैं अलिफ या ये लिखने में आते हैं, पढ़ने में नहीं आते। ब दो ज़बर बन, किताबन, कफ ज़ेर की, रो अलिफ ज़बर रो, की रो, मीम दो ज़बर मन, की रो मन, लम ज़ेर ली, ब अलिफ ज़बर ब, लिब, सीन दो ज़बर सन, लिबसन। अब आप इसमें ज़रा तवज्जो कीजिएगा, इसमें जो लाम है हमने इसको नहीं खींचना, क्योंकि जैसा कि आप अहबाब को मैंने बताया हुआ है कि ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं और हरकत को बगैर खींचे और बगैर झटका दिए मारूफ अदा करते हैं, तो लिहाजा हम यहाँ पर लाम को खींचकर नहीं अदा करेंगे। और इसी तरह ये जो बा इस्तेमाल हो रहा है, हम इसको खींचेंगे क्योंकि अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो अलिफ मद्दा हुआ करता है। तो जैसा कि आपको पता है कि हरूफ मद्दा को एक अलिफ यानी दो हरकत के बराबर खींचकर अदा करते हैं। तो लिब, लिब, और सीन पर हम गुन्ना करके पढ़ेंगे क्योंकि तनवीन को
جو ہے یہ نون ساکن کی طرح ہوتا ہے، تو لہٰذا ہم اس پہ گناہ کریں گے۔ یاد رکھیں ہجے کرتے وقت یہ جو تنوین کے ساتھ الف یا یا استعمال ہوا کرتا ہے یہ لکھنے میں آتے ہیں، پڑھنے میں نہیں آتے، تو اس وجہ سے ہم ان کو نہیں پڑھیں گے۔ سین دو زبر سن، لباسن، لام زیر لی، سین الف زبر سا، لیسا، نون دو زبر نن، لسانن، میم زبر ما، حمزہ کھڑا زبر آ، ما آ، با دو زبر بن، ما بن، میم زبر ما، تا الف زبر تا، متا، عین دو زبر عن، متاعن، میم پیش مو، تو الف زبر تو، موتو، عین دو زیر عن، مطاعن، میم زبر ما، عین الف زبر ع، مع، شین دو زبر شن، معاشن، میم زبر ما، فا الف زبر فا، مفا، ز دو زبر زن، مفازن، میم زیر می، ها کھڑا زبر ها، میہا، دال دو زبر دن، مہادن، نون زبر نا، با الف زبر با، نبا، تا دو زبر تن، نباتن، واو زیر وی، فا الف زبر فا، وفا، قاف دو زبر قن، وفاقن، ثا پیش ثو، با واو پیش بو، صبو، را دو زبر رن، صبورن، را زبر را، سین واو پیش سو، رسو، لام دو زیر لن، رسولن، شین پیش شو، ها واو پیش ہو، شہو، دال دو پیش دن، شہودن، قاف پیش قو، عین واو پیش عو، قعو، دال دو پیش دن، قعودن، قعودن، عین کو کھینچیں گے کیونکہ اس میں کیا استعمال ہو رہا ہے، واو مدہ استعمال ہو رہا ہے، واو ساکن سے پہلے کیا ہے پیش، تو اس وجہ سے ہم عین کو کھینچ کر ادا کریں گے، قعودن، واو پیش وو، جیم واو پیش جو، وجو، ہے دو پیش ہن، وجوہن، حمزہ زبر ا، فا یا زیر فی، افی، میم دو زیر من، اثیمن، حمزہ زبر ا، لام یا زیر لی، علی، میم دو زیر من، علیمن، با زبر با، صاد یا زیر سی، باسی، رو دو زبر رن، بصیرن، اس میں بھی ہم صاد کو کھینچ کر ادا کریں گے کیونکہ اس میں کیا ہے، اس میں یا مدہ استعمال ہو رہا ہے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا لیسن کافی ہے، تو آپ اس کو اچھے طریقے سے تیار کر لائیے گا۔ تو باقی مزید اگر کوئی ورڈ مشکل لگے، کسی کی ادائیگی ادا کرنے میں آپ کو دشواری آ رہی ہے، تو آپ مجھ سے بالکل پوچھ کر اپنے آپ کو کلیئر کر سکتے ہیں۔
باقی مزید کسی قسم کا بھی کوئی سوال ہو اس کورس کے بارے میں تو آپ لوگ مجھ سے اپنا کویشچنس، اپنے ہڈنس پوچھ کر مجھ سے اپنے آپ کو کلیئر کر سکتے ہیں۔ تو باقی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو حفظ و ایمان میں رکھیں۔ اللہ حافظ۔